चाइनाज वे टू प्रोग्रेस। चीन शाहराह तरक्की पर 22 साल तक चीन को फरामोश किया जाता रहा और हत्ता कि इसे एक छोटे से जजीरे जो कि इसके सूबों में से एक है के साथ खल्त-मल्त किया जाता रहा और चीन के लचकदार बांसों वाले पर्दे का सामना मगरिब के सख्त बेइतनाई वाले पर्दे से था। मुराद ये कि चीन के लचकदार रवैये का सामना मगरिब की सख्त बेमुरवती से था। फिर अचानक दुनिया के सबसे बड़े तीसरे मुल्क में बसे बनी नो आदम के 3/4 इंसानों को एक जोरदार धमाके के साथ याददाश्त के खाने से बाहर लाया गया। मुमकिन है कि चीनियों ने ही खंदा पेशानी की हिकमत अमली मुतारफ करवाई हो, मगर मगरबी ममालिक ने यकीनन खुश दिली से इसे गले लगाना शुरू किया। अकीदतमंदाना नीम यात्रा अदा करते हुए बीजिंग के सरकारी दौरे करने वालों की भीड़ अब ताजरों के इन लश्करों से कहीं ज्यादा है जो रवायती कैंटन फेयर में सालाना 2 बार जाते हैं। नौबत 73 साल मामर चाओ एन ली के दाएं हाथ के जोड़ के उतरने तक पहुंचेगी अगर इसने बैक वक्त इन सैकड़ों अफराद पर मुश्तमिल वफूद से मौजूदा शरह से हाथ मिलाना जारी रखा। सरकारी यादगार की तस्वीरें उतारने वालों के कैमरों की मुसलसल चकाचौंध से इसकी आंखें चंदिया जाएंगी। एक तवील अरसे तक चीन को अक़वाम मुत्तहिदा से बाहर रखने की सियासी एहसास जुर्म या माजी में बेइतनाई बरतने की हमायत के बारे में बढ़ती हुई आगाही के साथ साथ अवामी जमहूरिया चीन को तस्लीम करने की फहरिस्त में मुंतज़िर ममालिक की कतार लंबी होती जा रही है। चीन अब पूरी दुनिया में एक रवाज की हैसियत इख्तियार कर चुका है और किसी गैर यकीनी इस्लाह में नहीं है। हर जगह इंतहाई दकियानूसी और रिवायती किस्म के सियासतदान माउंटेस्टोंग की कसीदा ख्वानी में नगमा सिरा होकर अपने लिए एक मुफाहमती राह दोबारा तामीर करने की कोशिश कर रहे हैं। एक मिसाली समाजी तजर्बा। चीन सरजमीन के मुहिम्मे का सामना करते वक्त मगरिब के बहुत से लोगों को एशियाई पस मंज़र और नो आबादियाती निज़ाम की तकलीफ दे तरीका ख्याल नहीं आया, लेकिन सन 1949 में जब कम्युनिस्ट बरसर इक़्तिदार आए तो मुल्क की एक बड़ी अक्सरियत इसी तरह रहती रही जिस तरह वो दौरे आहन की माइशत के अव्वल से गुज़िश्ता 2000 साल से रह रही थी और छोटे छोटे ज़राई इलाकों में हमारे दौरों के दौरान बेशुमार मौक़ा पर हमें फ़ख्र से बताया गया हमें यहाँ पर बैलों और घोड़ों तक की ज़िंदगी नसीब ना थी, यानी हम यहाँ जानवरों से भी बदतर ज़िंदगी गुजार रहे थे। सन 1949 में मारज़ वजूद में आने वाले चीन का मुवाजना सन 1917 में मारज़ वजूद में आने वाले रूस से किया जाए तो रूस को सदी के तबाह कुन नो आबादियाती तजर्बे की भयानक मिरास का सामना नहीं था। रूस को चीन जैसे मुकद्दर को ना झेलना पड़ा। चीन की किस्मत में मौजूद मगरबी तल्ख और हावी असर ने और साथ ही कई दूसरे एशियाई तहजीबों ने इसे एक ऐसे कौमी नफसियाती आर्जा में धकेल दिया जो ना मईशत के एतबार से मुस्तहकम था बल्कि सबसे बढ़कर सकाफत और शख्सियत के एतबार से भी कटा बटा था। चीन में नई कायम करदा रफाकत, मुश्तरका मकसद और अवामी तंजीम के नज़म की बदौलत फ़र्द को नहस मिराज के असरात से बचा लिया गया है। जिस तरह वियतनाम के लोग अमरीकी टेक्नोलॉजी से नबर्द आज़मा हुए हैं, बिल्कुल इसी तरह दरवेश चीनी जंगजू सीधे इन मसाइल की जड़ में पहुँचे हैं जिन्होंने हज़ारों सालों तक एशियाई ममालिक को परेशान किए रखा। वो मसाइल ये हैं: खुराक की किल्लत और ग़ज़ाइयत का पस्त मयार, आमदनी और सर्फ में वाज़िया अदम मसावात, बेरोज़गारी और समाजी बेकारी का एहसास और शहरों की अंधाधुंध तोसी, मईशत का अदम इर्तिकाज़। ताहम बड़े चीनी समाजी तजर्बे का ताल्लुक सिर्फ एशिया से नहीं बल्कि मगरिब से भी है जिसने हमेशा इंसान और तहजीब के मसले का हतमी हल पा लेने का दावा किया है। साल हा साल से चीनी अपने सरकारी तर्जुमान और माओ की ज़ाती दोस्त एडनर स्नो के ज़रिए दुनिया को एक बाबर करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि ज़िंदगी में खाम कौमी पैदावार में इजाफे के अलावा कुछ और दूसरी चीज़ें भी अहम हैं। चीनी निज़ाम का तज्ज़िया इसके मगरबी निज़ाम के फ़र्क के लिहाज से नहीं किया जा सकता। इसके लिए यकसर तौर पर एक मुख्तलिफ अंदाज़े फ़िक्र की ज़रूरत है। ये एक नई दुनिया और एक नए इंसान की तख्लीक है। शहर गाड़ियों, जो कि रॉबर्ट ग्रीन के अल्फाज में ना तो पसमानदगी और ना ही तातुल बल्कि एक इनकार है। इश्तहारात चमकीले इश्तिहारी तख्तों और दौलत, शराब और जिन्स के 3 जून की अदम मौजूदगी को जाहिर करते हैं।
عوام پر سیاسی کنٹرول نہ صرف دیہی علاقوں سے آبادی کے انخلا کو روکتا ہے بلکہ کسی حد تک شہریوں کی آبادی کو گھٹانے کا بندوبست بھی کرتا ہے۔ سن 2000 میں بھی چین ایک توانا زرعی اور دہقانوں کا ملک ہوگا کیونکہ اس کی جدت کھیتوں سے فرار کے بغیر رونما ہو چکی ہوگی۔ یہی وہ قیمت ہے جو مغرب نے جدت کے بدلے ادا کی ہے۔ چین میں بھی کھیتی باڑی کے اداروں کا اوسط حجم زرعی انتظامی علاقوں کے نظام کی بدولت بڑھ رہا ہے، جن کی ذیلی تقسیم پیداواری بریگیڈز اور ٹیموں کی صورت میں کی گئی ہے، مگر دہقان عوام کا زیادہ تر حصہ اپنی جگہ پر ٹکا رہتا ہے اور اپنی روایتی سخت محنت جاری رکھتا ہے۔ زرعی مشینوں کا استعمال خاصی احتیاط سے متعارف کروایا جا رہا ہے تاکہ توازن کے بگاڑ سے بچا جا سکے، مگر اس معاملے کا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ زرعی مزدور اگرچہ وہ ممکنہ طور پر زرعی مشینری سے محروم ہے، نہ تو شہر میں رہائش اختیار کرنا چاہتا ہے اور نہ ہی کرتا ہے، بلکہ اس کی بجائے اسے اپنی جگہ پر رکھا جاتا ہے اور چھوٹی چھوٹی مقامی صنعتوں میں کھپایا جاتا ہے۔ وہ شہروں کی طرف نہیں بھاگتا کیونکہ صنعتی سڑک تکنیکی طور پر متعین زراعت اور ایسی صنعت میں سے گزرتی ہے جو ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے۔ معاشی پھیلاؤ، جو کہ غالباً مزدوروں کی عظیم ثقافتی انقلاب سے لے کر اب تک چین کی اندرونی حکمت عملی کا سب سے اہم قدم ہے، نے چین کو روایتی و بوجھل افسر شاہی سے نجات دلائی ہے اور عظیم ترین ممکنہ خود مختاری کے ساتھ مقامی کاروباری اداروں کو فروغ بخشا ہے۔ 26 چینی صوبے، جو کہ دوسروں سے حتیٰ کہ 4400 کلومیٹر تک دور ہیں، اس معاملے یعنی مقامی کاروباری ادارے کے حوالے سے جنگ کی صورت میں اپنے وسائل پر گزارا کر سکتے ہیں، جبکہ ملک چین پر حملہ آور یقینی معنوں میں لوگوں کے ایک بڑے سمندر میں غرق ہو جائے گا۔ ایک نئی دنیا کی تخلیق کے سلسلے میں یہ چیز ہمیں اس چینی تجربے کے انسانی پہلو سے روشناس کرواتی ہے۔ یہ بات محض اس چیز کو ثابت کرتی ہے کہ تھامس ہوب غلط تھا جب اس نے اپنی کتاب لیویاتھن میں لکھا کہ آدمی کی حالت جنگ کی ہے، جہاں ہر ایک دوسرے کے خلاف صفیں آرا ہے۔ دنیا کے سب سے زیادہ گنجان آباد ملک میں آج جو کچھ رونما ہو رہا ہے، بس وہ انسان کو علم اور ہنر عطا کر رہا ہے۔ خود غرضی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے اور ایسے بے غرض پرخلوص انسانوں کو وجود میں لانا اس معاملے کی اصل روح ہے، جن کی خوشی انسانی برادری سے متعلق ایک بھرپور احساس کے ساتھ اپنے ساتھی انسانوں کی خدمت میں رکھی ہو۔ انسان نوازی میں اجتماعی فلاح و بہبود کے لیے خدمت پر حاضر چین ایسی جدت کی تشکیل کے لیے کوشاں ہے جو دھرتی کو سجانے کے عمل تمام لوگوں کے فائدے کے لیے بلکہ انسانوں کی ضروریات کو مشین کی ضروریات پر فوقیت دینے کے فائدے کے لیے لوگوں کی ثقافتی زندگی کو فروغ دینے میں ایک جزء ترکیبی ہے۔ بیجنگ کے اخبار پیپلز ڈیلی کو ماؤ کے مشہور مقولے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہنا پڑا، اپنی ہی قوتوں پر انحصار کرو۔ قومی مشین اور ساز و سامان مکمل طور پر دیسی نہیں ہے کیونکہ یہ کئی غیر ملکی خصوصیات شاید یہ غیر ملکی مشینوں کی جگہ لے لیں کیونکہ یہ غیر ملکی ساز و سامان سے برتر ہیں، ان پر کم رقم صرف ہوتی ہے، یا بہر صورت رقم خرچ کرنی بھی پڑے تو بہت ہی کم رقم کی ضرورت پڑتی ہے، اور یہ بڑے بڑے کام سر انجام دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ دیسی ساز و سامان کو استعمال کرنا نسبتاً بہت ہی کم وقت لیتا ہے، اور جب یہ دستیاب نہ ہو تو فوراً تیار کیے جا سکتے ہیں۔ دیسی ساختہ مشین نسبتاً بڑی تیز، بہتر اور سستی پیداوار دے سکتی ہے۔ آخری بات یہ کہ یہ لوگوں کے انقلابی جذبے کو ابھار سکتی ہیں، اور اس انقلابی جذبے کے ساتھ تمام مشکلات پر قابو پایا جا سکتا ہے۔